नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा उबर्रिउ नफ़्सी, और मैं अपने नफ्स को बरीउल ज़िम्मा करार नहीं देता। इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, बेशक नफ्स तो बुराई पर ही उकसाता है। इल्ला मा रहिम रब्बी, मगर जिस पर मेरा रब रहम करे। इन्ना रब्बी गफूरुर रहीम, मेरा रब गफूरुर रहीम है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यहाँ से 13वां पारा शुरू हो रहा है, जिसमें सूरह यूसुफ की आखिरी 59, सूरह राद की 43, सूरह इब्राहीम की 52 और सूरह हिजर की एक आयत शामिल है। कुल 155 आयात, जिसके 19 रुकू बनते हैं। पिछले पारे के रुकू नंबर 17 और इस पारे के पहले रुकू का खुलासा ये है कि बादशाह ने जब ये ताबीर सुनी, जो सिर्फ ताबीर न थी बल्कि तदबीर और तबशीर भी थी, तो वो बहुत मुतासर हुआ। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में हुक्म दिया कि उसको बुलाकर लाओ। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बग़ैर अपनी पोजीशन की बरतरी और सफाई के बाहर आने से इनकार कर दिया। लिहाजा अब औरतों की मुत्तफ़िका शहादत और ख़ुद ज़ुलेखा ने भी अपने कसूर का इकरार कर लिया कि यूसुफ़ बिल्कुल सच्चे हैं। तो बादशाह ने इस पर तस्दीक लगाई तो आप बाहर आए। बादशाह ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपना मशीर ख़ास रख लिया। रुकू नंबर 2 के अंदर फरमाया कि जब कहत साली हुई, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई गल्ला लेने मिस्र आए। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया, मगर उनके भाई उनको न पहचान सके। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनको गल्ला भी दिया और रकम भी चुपके से उनके सामान में रखवा दी। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब की बार आओ तो अपने भाई बिन्यामीन को भी लेकर आना, तब गल्ला मिलेगा, वरना नहीं। भाई जब वापस पहुँचे, अपने सामान में रकम पाई तो और ज़्यादा शुक्रगुजार हुए। तो वालिद से इसरार करके छोटे भाई बिन्यामीन को भी अगली दफ़ा साथ ले गए। वालिद ने कहा कि तुम लोग शहर के अलग अलग दरवाजे से दाखिल होना। रुकू नंबर 3 के अंदर फरमाया कि जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बतौर ख़ास बिन्यामीन को मिस्र बुलवाया, तो बरादरान यूसुफ़ को उससे हसद पैदा हुआ। फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को अपने पास बिठाया और ख़ास मशवरे किए। और जब वो जाने लगे तो उनके सामान में एक शाही पैमाना चुपके से रखवा दिया। और जब वो रवाना होने लगे तो फरमाया कि सबको तलाशी देनी होगी। भाइयों ने कहा कि हम चोर नहीं हैं कि जिनकी तलाशी ली जाए। आखिर इस पर फैसला हुआ कि जिसके सामान से वो पैमाना निकले उसको ग़ुलाम बना लेना। बिन्यामीन के सामान से वो प्याला निकल आया। उन्होंने कहा, हम में से किसी और को रख लो, इसको न रखो, क्योंकि हमारा बूढ़ा बाप परेशान होगा। लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम न माने और बिन्यामीन को ही अपने पास रखा। खुलासा ये कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों का दोबारा आना और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का अपने हकीकी भाई को हिकमत अमली से रख लेना। रुकू नंबर 4 के अंदर फरमाया कि जब ये लोग अपने वतन पहुँचे, सारा वाक़या हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया तो फरमाया ये कोई साजिश है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम किनारा कश होकर रोने लगे, यानी हुजरा नशीन हो गए। यहाँ तक कि बिनाई जाती रही। एक दिन बेख्तियार पुकार उठे, या असफ़ा अला यूसुफ़, हाय अफसोस यूसुफ पर। तो बेटों ने टोका। आपने फरमाया कि जाओ यूसुफ को तलाश करके लाओ। बरादरान यूसुफ अब की बार फिर मिस्र पहुँचे। यूसुफ अलैहिस्सलाम से रैत के लिए कहा और अपने वालिद का माजरा सुनाया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को तरस आ गया और रो पड़े, अपने आप को जाहिर कर दिया। दौरान गुफ्तगू यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अचानक अपने भाइयों से कहा कि तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम और उसके भाई के साथ क्या किया था, नादानी और जहालत की वजह से।
قالوا وإنك لأنت یوسف، کہنے لگی کہ کیا تو یوسف ہے؟ قال انا یوسف، فرمایا ہاں میں ہی یوسف ہوں۔ فہذا اخی، اور یہ بنیامین میرا سکا بھائی ہے۔ فرمایا کہ قد من اللہ علینا، اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر احسان کیا ہے، انہ من یتقی و یصبر، جو بھی تقوی اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے، فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تو اللہ تبارک و تعالی ایسے نیکوکاروں کا اجر ضائع نہیں فرماتے۔ قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وإن كنا لخاطئین، برادران یوسف نے کہا کہ اللہ کی قسم یقیناً اللہ نے تجھے ہم پر فضیلت دی اور بلا شبہ ہم ہی خطا بار ہیں۔ تب یوسف علیہ السلام نے فرمایا قال لا تثریب علیکم اليوم، فرمایا کہ جاؤ آج تم پر کوئی ملامت نہیں، یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی تمہیں معاف فرمائے اور وہ بڑا ارحم الراحمین ہے۔ لا تثریب علیکم اليوم، یہی وہ تاریخی الفاظ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن مشرکین مکہ سے فرمایا تھا۔ بھائیوں نے جب اپنے قصور کا اعتراف کر لیا، سر جھکا دیا، فرمایا کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا، لا تثریب علیکم اليوم، آج تم پر کوئی ملامت نہیں، اور فرمایا کہ میرا یہ قمیص لے جاؤ، والد محترم کی آنکھوں کو لگا دینا، بینائی بحال ہو جائے گی، اور سب اہل خانہ کو لے کر یہاں آ جاؤ۔ رکوع نمبر 5 کے اندر فرمایا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو پہنچ گئی۔ پھر جب یوسف علیہ السلام کی قمیص یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کے ساتھ لگائی گئی تو بینائی واپس آ گئی۔ بیٹوں نے اپنی غلطی کی معافی مانگی تو فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے استغفار کروں گا۔ اس کے بعد یعقوب علیہ السلام کو لے کر مصر پہنچے۔ علیہ السلام نے اپنے والد ماجد کو اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا۔ تب تمام برادران یوسف علیہ السلام کے آگے سجدے میں گر پڑے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ دیکھیے ابا جان، یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے۔ پھر اللہ کی تعریف کی، اسلام اور نیکیوں کے ساتھ خاتمے کی دعا کرنے لگے۔ اس طرح بنی اسرائیل پہلی دفعہ مصر کے اندر جا کر مقیم ہوئے۔ رکوع نمبر 6 جو کہ سورہ یوسف کا آخری رکوع ہے، اس میں فرمایا کہ آسمان و زمین میں سے نشانیاں ہیں لیکن لوگ دھیان نہیں دیتے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں لیکن ساتھ شرک بھی کرتے ہیں۔ تو آپ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ میرا راستہ توحید والا راستہ ہے جس کی طرف میں بلاتا ہوں۔ فرمایا کہ جتنے بھی نبی آئے وہ سب آدمی تھے، وہ بھی آزمائشوں میں ڈالے گئے، پھر کہیں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ملی۔ فرمایا کہ مجرموں کے لیے عذاب ہے، اور ان باتوں کے اندر، ان واقعات میں عقل مندوں کے لیے درس عبرت ہے۔ اور فرمایا کہ یہ قرآن مبین مومنوں کے لیے درس عبرت ہے۔ یہاں سے سورۃ الرعد شروع ہو رہی ہے جو کہ مدنی صورت ہے، اور اس میں 43 آیات اور 6 رکوع ہیں۔ فرمایا الف لام میم را تلک آیات الکتاب، یہ حروف مقطعات ہیں جن کے معنی اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ سورہ یوسف کا اختتام قرآن مقدس کی حقانیت بیان کرنے پر ہوا، اور سورۃ الرعد کا شروع قرآن مجید کی عظمت اور حقانیت سے ہو رہا ہے۔ فرمایا کہ والذی انزل الیک من ربک الحق ولکن اکثر الناس لا یعلمون، فرمایا کہ اے نبی یہ کتاب کی آیات ہیں اور جو آپ کے رب کی جانب سے آپ کی طرف نازل کیا گیا۔ فرمایا کہ بے شک یہ حق اور سچ ہے لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ چنانچہ سورۃ الرعد کے اندر قدر تفصیل کے ساتھ دلائل الوہیت و وحدانیت
اور عجائب قدرت کا ذکر کیا گیا ہے، اور بعد ازاں اثبات معاد اور منکرین نبوت کے چند شبہات کا جواب بھی دیا گیا ہے۔ چنانچہ رکوع نمبر 7 کے اندر قدرت کی نشانیاں بیان فرمائیں کہ کیسے اللہ پاک نے آسمانوں کو بغیر ستون کے قائم کیا ہوا ہے، سورج کو اپنے کام پر لگایا، ہر ایک اپنے وقت مقررہ پر چلتا ہے، اسی نے زمین کو پھیلایا، پہاڑ اور دریا بنائے، باغ لگائے کھجور اور انگور کے جو ایک ہی پانی سے سیراب ہوتے ہیں لیکن ان کے ذائقے مختلف ہیں۔ رکوع نمبر 8 کے اندر فرمایا کہ جو کچھ ماؤں کے رحموں میں ہے وہ چاہے مذکر ہے یا مؤنث، پورا یا ادھورا، اچھا یا برا، پوشیدہ و ظاہر، سب اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے، اور بندوں کی حفاظت کے لیے اس نے فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں، فرشتے اور بادل اس کی تسبیح کر رہے ہیں، آسمانوں سے وہی پانی اتارتا ہے، اور اتنی صفات کا حامل ہی مستحق عبادت ہے۔ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر ان کی فریاد رسی نہیں کرتے، اور فرمایا کہ ایسوں کا انجام برا ہوگا۔ خلاصہ یہ کہ حکم الہی ان کی ہر حالت پر حاوی ہے، اگر یہ لوگ اصلاح نہیں کرنا چاہتے تو اللہ بھی ان سے بے پرواہ ہے، لیکن آئندہ چل کر اللہ سے بھلائی کی امید بھی نہ رکھیں۔ رکوع نمبر 8 کے اندر الفاظ ہیں وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ، کہ رعد یعنی بجلی کی کڑک بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ بجلی کی کڑک کے دوران اگر اس کو پڑھا جائے تو بجلی گرنے سے حفاظت نصیب ہوتی ہے۔ رکوع نمبر 9 کے اندر فرمایا کہ مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے، جس طرح بینا اور نابینا برابر نہیں ہو سکتے، اور فرمایا کہ اس بات کو عقل والے سمجھتے ہیں، جو اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو نہیں توڑتے ان کے لیے جنت عدن ہے، اور جو لوگ احکام کی پابندی نہیں کرتے وہ لعنت کے مستحق ہیں، ان کا انجام خراب ہوگا۔ پھر فرمایا کہ دنیا کی زندگی ہیچ ہے۔ خلاصہ یہ کہ کتاب کو صحیح ماننے والے اور نہ ماننے والے برابر نہیں ہو سکتے، جس طرح دونوں کے طرز عمل میں فرق ہے اسی طرح جزائے اعمال کے اندر بھی فرق ہے۔ رکوع نمبر 10 کے اندر فرمایا کہ کافر لوگ فرمائشی معجزات مانگتے ہیں، فرمایا کہ اے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ ان سے فرما دیجئے کہ اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ رہنے دیتا ہے، اور اللہ اسی کو ہدایت دیتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے۔ فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبہم بذکر اللہ، فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، فرمایا کہ خبردار آگاہ ہو جائیے کہ اللہ کے ذکر ہی سے دل اطمینان پاتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ اہل ایمان کے لیے ہی اچھا ٹھکانہ ہے، اور فرمایا کہ یہ کفار فرمائشی معجزات دیکھ کر بھی ماننے والے نہیں۔ خلاصہ یہ کہ مخالف کہتے ہیں کہ کوئی ایسی نشانی ظاہر ہو جس کو دیکھ کر ہمارے دل قرآن پر مطمئن ہو جائیں۔ فرمایا کہ ایمان والوں کو تو قرآن سے اطمینان ہی حاصل ہوتا ہے، قرآن تو مؤثر ہے، لیکن تمہارے دل پہاڑ، زمین اور مردوں سے بھی زیادہ بیکار ہو چکے ہیں۔ رکوع نمبر 11 کے اندر فرمایا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے بھی انبیاء علیہ السلام کا مذاق اڑایا گیا، ان کو مہلت ملی، نہ مانے عذاب میں گرفتار ہوئے۔ فرمایا کہ یہود و نصارہ اور مشرکین قرآن کا انکار کرتے ہیں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام ان سے فرما دیجئے کہ مجھے تو ایک خدا کی عبادت کا حکم دیا گیا ہے۔ فرمایا کہ پہلے انبیاء علیہ السلام پر ان کی قومی زبان کے اندر کتابیں نازل کی گئیں، اسی طرح قرآن مقدس بھی عربی زبان میں نازل کیا گیا تاکہ لوگ اتباع کریں۔ رکوع نمبر 12 کے اندر فرمایا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے جو انبیاء کرام تھے ان کے بھی بیوی بچے تھے، اور اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر وہ بھی کوئی نشانی دکھانے کا اختیار نہیں رکھتے تھے، ترمیم و تنسیخ کا اختیار، عذاب آنے نہ آنے کا اختیار اور حساب کتاب کا اختیار سب اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا کام فقط تبلیغ ہے۔ ان سے پہلے بھی کلمہ حق کو مٹانے کی تدبیریں کی گئیں لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے۔
यहाँ से सूरह इब्राहिम शुरू हो रही है, जो कि मक्की सूरत है और इसमें 52 आयात और 7 रुकू हैं। इस सूरत की वजह तस्मिया ये है कि इसमें खाना काबा, हज बैतुल्लाह के मुतालिक और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक और उनकी दुआओं का जिक्र है। इसका खुलासा ये है कि दलाइल अक़लिया और नकलिया और तंबीह के बाद भी ये काफिर ना माने तो उनको गुज़श्ता अक़वाम के वाक़ियात याद दिलाएं, शायद ये लोग ज़ुल्मात से निकलकर नूर ईमानी की तरफ आ जाएं। चुनाचे रुकू नंबर 13 के अंदर फरमाया कि ये किताब हमने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल की ताकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों को अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ लाएं। आखिरत को तरजीह न देने वाले और अल्लाह के रास्ते से रोकने वाले काफिर लोगों के लिए शदीद अजाब है। फरमाया कि हमने रसूल पर उसकी कौम की ज़ुबान में कलाम उतारा। उसके बाद फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी इसी काम के लिए भेजा था। उन्होंने एहसानात याद दिलाकर अपनी कौम को इत्बाए हक की तरगीब दी। खुलासा ये कि मकसद बेसत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बेसत मूसवी एक ही है। रुकू नंबर 14 के अंदर फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अगर ज़मीन के सारे बसने वाले अल्लाह ताला के मुखालिफ हो जाएं तो भी अल्लाह ताला को कोई परवाह नहीं। फरमाया क्या तुम्हें बर्बाद शुदा कौमों के हालात मालूम नहीं? उन्होंने कहा कि ये नबी हमारे जैसा इंसान है, हम इस पर क्यों ईमान लाएं? फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला जिस पर चाहे अपना फजल कर दे और हम तो अल्लाह ही पर भरोसा करते हैं। खुलासा ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की बेइज्जत का मकसद एक ही है। रुकू नंबर 15 के अंदर फरमाया कि कुफ्फार ने कहा कि हम तुम्हें देश से निकाल देंगे या फिर तुम हमारे दीन की तरफ लौट आओ। फरमाया कि बज़रिया वही नबी को बतला दिया कि इन जालिमों को हम हलाक कर देंगे। फिर ऐसा ही हुआ, उन पर दुनिया में अजाब आया। फरमाया कि काफरों की अमाल राख की तरह हैं जो तेज़ हवा से उड़ जाती है। रुकू नंबर 16 के अंदर फरमाया कि क़ियामत में हर चीज़ का फ़ैसला हो जाएगा तो उस वक्त शैतान भी कहेगा कि मैंने झूठा वादा किया था और अल्लाह ताला ने सच्चा वादा किया था, मेरा तुम्हारे ऊपर कोई ज़ोर न था, तुमने मेरी बात मान ली, मुझे मलामत मत करो, अपने आप को मलामत करो। फरमाया कि नापाक कलमे की मिसाल यानी शिरक नापाक दरख्त की तरह है जिसकी कोई जड़ ही ना हो, और कलमा तय्यबा की मिसाल पाक दरख्त की तरह है जिसकी जड़ ज़मीन में हो और शाख आसमान में। रुकू नंबर 17 के अंदर फरमाया कि कुफ्फार ने नेमत इलाही यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्र अदा नहीं किया तो इसकी वजह से जहन्नम में दाखिल होंगे। और मोमिनों से फरमाया कि माल खर्च करें, आसमान ज़मीन मेवे उसी ने पैदा किए हैं। और फरमाया कि वआताकुम मिन कुल्लि मा सअलतुमू, अल्लाह ताला ने हर वो चीज़ तुम्हें अता फरमाई जो तुमने उससे मांगी। व इन तअद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, और अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को शुमार करना चाहो तो हरगिज़ नहीं कर सकोगे। इन्नल इंसान लज़लूमुन कफ़्फ़ार, फरमाया कि बेशक इंसान बड़ा ही जालिम और नाशुक्रा है। रुकू नंबर 18 के अंदर फरमाया कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल और उनकी वालदा को इस जगह ठहराया जहां अब मक्का शहर है तो फरमाया कि उस वक़्त ये बेआबो गया वादी थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि ए अल्लाह इस शहर को अमन वाला बना दे, यहाँ मेवे पहुँचा और मुझे नमाज कायम करने वाला बना, और मेरी औलाद को और मुझे और मेरे वालदैन को और मोमिनीन को क़यामत के दिन मुआफ़ फरमा। रुकू नंबर 19 के अंदर फरमाया कि जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह को इससे बेखबर न समझो। अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत तक ढील दे रखी है। अजाब के वक्त जालिम लोग मोहलत मांगेंगे लेकिन अब वक्त गुजर चुका होगा। फरमाया कि तुम मुजरमों को क़यामत के दिन जंजीरों में जकड़ा हुआ देखोगे और उनके चेहरों को आग ढांप रही होगी। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला
ہمیں عقل سلیم، قلب سلیم اور فہم سلیم نصیب فرمائے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی کامل اتباع ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔